अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज हम बात करेंगे कैसर अहमद राजा साहब की हरकत पर। वैसे तो मेरा इरादा नहीं था कि कैसर अहमद राजा साहब को किसी हवाले से भी वीडियो में शामिल किया जाए, लेकिन उनकी कुछ हरकतें ऐसी होती हैं जिस पर हम मजबूर हो जाते हैं कि उनके ख़िलाफ़ कुछ बात करें और दलाइल के साथ करें। कैसर अहमद राजा साहब ने अभी रिसेंटली एक वीडियो में, जिसके थंबनेल पर उन्होंने इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के साथ कादियानी दज्जाल के लीडर को पेश किया, और दूसरी तरफ यानी दूसरी साइड में नूरपुरी साहब, तौसीफ़ अहमद राशिदी साहब और इम्तियाज़ साहब को एक साइड में पेश किया। उनके इस थंबनेल से उन्होंने ये पोर्ट्रे करने की कोशिश की, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा खुदा ना खास्ता कोई कादियानियों के सपोर्टर हैं और दूसरी तरफ जो उलमाए दीन हैं वो एक तरफ हैं। यहाँ पर उन्होंने ये पोर्ट्रे करने की कोशिश की कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा एक बहुत बड़े फितना है और कादियानियत को प्रमोट कर रहे हैं, और दूसरी तरफ उम्मत मुस्लिमा है जो कादियानियत के ख़िलाफ़ लड़ रहे हैं। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि कादियानियत के ख़िलाफ़ लड़ कौन रहा है और कौन है कादियानियों का असल में फ्रंट मैन। इस वीडियो में हम ये भी एक्सप्लेन करेंगे कि कैसर अहमद राजा साहब आजकल कई बार इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा को कादियानियों का फ्रंट मैन कह रहे हैं, जबकि कादियानियों के ख़िलाफ़ सबसे ज़्यादा वीडियो अगर रिकॉर्ड की गई हैं तो वो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के हवाले से हैं। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने कादियानियों के ख़िलाफ़ सबसे ज़्यादा वीडियो की है, उनका रिप्लाई किया है, और सबसे बेहतरीन इल्मी रद्द भी इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने ही किया है। जबकि दूसरी तरफ जो उलमाए दीन है वो सिर्फ़ उनको गालियाँ ही देते हैं कादियानियों को, लेकिन इल्मी तौर पर वो सिर्फ ज़ीरो हैं। उसका रीज़न ये है कि उनके जो अकायद हैं, उनकी किताबों में जो गुस्ताखियाँ हैं, वो गुस्ताखियाँ वैसी ही हैं जैसे कादियानियों दज्जाल की किताबों में गुस्ताखियाँ हैं। हम इस वीडियो के बाद में ये आपको क्लियरली बताएंगे कि एक्चुअल में फ्रंट मैन है कौन। ये बार बार कहते हैं ना कि वो फ्रंट मैन है, जबकि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने तो कैसर अहमद राजा साहब को मौलवियों का फ्रंट मैन कहा था। तो जनाब, मौलवी टर्म एक बहुत ही अदबी टर्म होती है, और आपने उठा के, आपके अंदर इतना गुस्सा था कि आपने इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा को कादियानियों का सपोर्टर कह दिया। तो आज खुल के हम बात करेंगे कि भाई असल में कादियानियों का फ्रंट मैन है कौन, कैसर अहमद राजा साहब। लेकिन उससे पहले हम इस टॉपिक पर भी डिबेट कर लेते हैं जो कि गुज़िश्ता कुछ अरसे से चल रही है। यानी कि मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने भी ये कहा कि भाई अगर हमारे अकाबरीन इतने गुस्ताख हैं, या हमारी किताबों में अगर इतनी गुस्ताखियाँ लिखी हैं, तो हम लोग यानी कि आवाम या इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा या कोई भी शख्स हम पर कुफर का फतवा क्यों नहीं लगाता। बोलो ना, फिर कॉन्फिडेंटली बोलो कि चिश्ती रसूलुल्लाह भी काफिर थे जिन्होंने रसूलुल्लाह बुलवाया, यानी, और अशरफ अली थानवी भी क्या थे, अपने नाम का कलमा पढ़ा के इंसान मुसलमान रहता है, वो लोग काफिर थे। मैं तो अशरफ अली थानवी को सिर्फ मुसलमान नहीं, बहुत बड़ा बुजुर्ग मानता हूं। तो इंजीनियर अली मिर्जा को चाहिए मुझ पे कुफर का फतवा लगाइए, बकवास मत करे, ड्रामेबाजी छोड़ दे कि नहीं जी मैं किसी को काफिर नहीं मानता। क्यों नहीं मानते? आपके दावों में तजाद है। फिर आप बोलो यार कलमा पढ़ा है तो काफिर है। इसने तावील पेश की है ना कि मौलवी थानवी ने उसकी तावील की है, तो आप अगर उस तावील को नहीं मानते तो फिर आप बोलो वो भी काफिर, अशरफ अली थानवी भी काफिर, फिर और जो उनको बुजुर्ग माने वो भी क्या है, काफिर है। कमबख्त तू एक जगह टिकता है नहीं, तो हमें बेवकूफ समझते हैं, हम अपना टाइम तेरे जैसे फजूल आदमी के सामने पेश करें। भाई अपने अकीदों को पहले सही साबित करो। यही सवाल कैसर अहमद राजा साहब भी करते हैं कि भाई कुफर का फतवा लगाओ अगर इतनी बड़ी गुस्ताखियां हैं। कि अगर इंजीनियर साहब मेरे मुंह से कहवाना चाहते हैं थानवी रसूलुल्लाह कुफर, चिश्ती रसूलुल्लाह कुफर, वो सारी बातें तो इबाम में ना चाहें, एक वीडियो बनाएं, लंबी चौड़ी बात ना करें, उसमें मुख्तार सी बात करें, कैटेगोरिकली कहें कि अशरफ अली थानवी साहब दारा इस्लाम से खारिज हैं, मोइनुद्दीन चिश्ती दारा इस्लाम से खारिज हैं, और जिन उलमा के उन्होंने नाम लिए, मुफ्ती तारिक मसूद साहब का लिया, तकी उस्मानी साहब, और बहुत से उन्होंने जो नाम लेते रहते हैं कि ये उनका दिफा करने वाले हैं, इन सब का नाम लेके कहें कि सारे के सारे दारा इस्लाम से खारिज हैं। अगर किताबों में देवबंदी बरेलवियों की इतनी गुस्ताखियां हैं तो उन पर कुफर का फतवा लगाओ। जनाब, इसका सिंपल सा जवाब ये है कि कुफर के फतवों की आप बात करते हैं, आप लोगों ने तो एक दूसरे पर कुफर के फतवा ऑलरेडी लगाए हुए हैं। बरेलवियों ने कुफर का फतवा लगाया हुआ है देवबंदियों के खिलाफ, देवबंदियों ने बरेलवियों पर कुफर का फतवा लगाया हुआ है। दूसरी बात, कैसर अहमद राजा साहब या मुफ्ती तारिक मसूद साहब, आप लोगों को अगर लगता है कि आपकी किताब में वाकई गुस्ताखी है तो आप खुल के बोल दें कि भाई हाँ भाई हम कुफर का फतवा लगाते हैं, लेकिन आप लोग जो हैं बच के चलते हैं, आप लोग दगाबाजी करते हैं। अब हम इस बात पे क्लैरिटी और देंगे कि फ्रंटमैन है कौन कैसर अहमद राजा साहब, लेकिन फ़िलहाल देवबंदी और बरेलवी को काफिर क्यों नहीं कहा जाता, इस पर हम बात करेंगे। देखें, जब भी देवबंदियों की या बरेलवियों की किताबों में से जब हम गुस्ताखियाँ हाईलाइट करते हैं तो वो गुस्ताखियों को एज इट इज़ मानने के बजाय उसकी तावील करते हैं, यानी कि उसको डिफेंड करने लगते हैं और कहते हैं यार एक्चुअल में इसका मतलब ये था या उसका मतलब वो था, असल में इसका मतलब ये नहीं था, असल में इसका मतलब वो था। तो तब हम आप पर यही कहेंगे कि आप गुस्ताखी की तावील कर रहे हैं तो आप गुस्ताख हैं, ठीक है ना। जब आप गुस्ताखी की तावील करेंगे तो आप क्लैरिटी नहीं पेश करेंगे, लेकिन आप डिफेंड ज़रूर कर रहे हैं गुस्ताखी को, इस वजह से आप गुस्ताख हैं। और जिस दिन या जो शख्स भी खुल कर कहता है कि रिसाला अल इमदाद में अशरफ अली साहब ने जो इंडोर्स किया
کہ جو بندہ بیداری کے حالت میں اشرف علی کے نام کا نعوذ باللہ کلمہ پڑھ رہا تھا، اس نے ٹھیک پڑھا کلمہ، اور اشرف علی صاحب نے بالکل ٹھیک انڈورس کیا، اور اشرف علی نعوذ باللہ رسول ہی تھے، تو وہ بندہ پکا کافر ہے، اس کو ہمارے کافر کہنے کی ضرورت ہی نہیں۔ دوسری طرف چشتی صاحب اگر کلمہ پڑھواتے ہیں اپنے نام کا، کوئی بندہ کہے، بریلوی کہیں، ان کے عالم دین کہیں کہ انہوں نے اپنے نام کا کلمہ بالکل ٹھیک بھی پڑھوایا ہے اور نعوذ باللہ وہ رسول ہے نعوذ باللہ، تو وہ بھی پکا کافر ہے۔ لیکن آپ لوگ بھائی ڈبل گیم کھیلتے ہیں، آپ لوگ تعویل کرتے ہیں کہ عوام بھی ہمارے ساتھ رہے اور ہم لوگ جو ہیں وہ اپنے فرقے کو بھی بچا لیں، تو ایسے تو نہیں ہوتا۔ تو تعویل کرنا جب آپ چھوڑ دیں گے اور کھل کے بول دیں گے اور کھل کے اس کلمے کو انڈورس کریں گے تو ہم آپ پر کفر کا فتویٰ لگائیں گے۔ اور ویسے بھی بھائی آپ کو اتنی عقل ہونی چاہیے کہ کفر کا فتویٰ لگانا قاضی وقت کا کام ہے، حکمران کا کام ہے، یہ عدالتوں کا کام ہے، یہ آپ کا یا میرا یا کسی اور کا کام نہیں ہے۔ ایک اور بات نظر میں آتی ہے کہ بھائی آپ کہتے ہیں پورے مکتب فکر پر کفر کا فتویٰ لگا۔ پورے مکتب فکر پر کفر کا فتویٰ کیسے لگتا ہے؟ ایک بندہ اگر اپنے آپ کو دیوبندی منسوب کرتا ہے اپنے آپ کو، اور بہت سارے لوگوں کو اس بات کا علم بھی نہیں ہے، جو اپنے آپ کو دیوبندی اور بریلوی کہتے ہیں، ان کو یہ علم نہیں ہے کہ ہمارے بزرگوں نے کیا کیا گستاخیاں کری ہیں، تو ہم ان پر کیسے کفر کا فتویٰ لگا دیں؟ ان پر ہم صرف گستاخی ہائی لائٹ کریں گے کہ آپ کے مکتب فکر کے علماء دین نے یہ گستاخیاں کری ہیں، اپنے آپ کو دیوبندی اور بریلوی کہنا چھوڑ دو۔ یہی ریزن ہے ان گستاخیوں کے، ان کتابوں میں سے جو ہم گستاخیاں نکال کر عوام کو دکھاتے ہیں نا، اس کا مطلب، اس کا مقصد صرف اتنا ہے کہ عوام اپنے آپ کو دیوبندی بریلوی یا اہل تشیع کہنا چھوڑ دے اور صرف اپنے آپ کو مسلمان کہے۔ کیونکہ قیامت کے دن اگر کسی بندے سے فرشتے نے پوچھ لیا تم اپنے آپ کو ساری زندگی دیوبندی بریلوی کہتے رہے، کیا تمہیں علم تھا کہ دیوبندی بریلوی کے علماء دین نے اپنے کتابوں میں کتنی گستاخیاں کری ہیں؟ تو اگر وہ کہے کہ مجھے تو علم نہیں تھا، میں نے تو گستاخی نہیں کی، تو پھر فرشتے یہ بھی تو کہیں گے کہ تم نے پڑھ کے تحقیق کیوں نہیں کی؟ ٹھیک ہے، تم اپنے آپ کو ایک ایسی جماعت سے منسوب کرتے رہے جنہوں نے گستاخیاں کری ہیں، تو پھر اس بندے کا کیا ہوگا؟ ہماری دعوت عوام کے لیے ہے، عوام کو ہم کہہ رہے ہیں کہ بچ جاؤ ان گستاخیوں کے ٹھیکیداروں سے، جن لوگوں نے گستاخیاں کری ہیں ان لوگوں سے اپنے آپ کو اعلان برات کر دو، ان لوگوں سے جنہوں نے گستاخیاں کری ہیں۔ یہ ریزن ہے بھائی، ان جو آپ کی کتاب ہے نا جس کو آپ آج بھی اون کر رہے ہیں، جس میں گستاخیاں ہیں، ہمارا ریزن ہی یہی ہے کہ لوگوں کو بتائیں کہ ان کتابوں میں گستاخی ہیں، آپ کے مکتب فکر کے بڑے لوگوں نے گستاخی ہیں، اعلان برات کر دیں اپنے مکتب فکر سے اور قرآن اور حدیث کی طرف آ جائیں اور اپنے آپ کو صرف مسلمان کہیں۔ اور اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ اصل میں قادیانیوں کے فرنٹ مین ہیں کون۔ ریسنٹلی آپ کو پتہ چلا ہوگا کہ قادیانیوں کا جو لیڈر ہے، جو قادیانی دجال کا لیڈر ہے، اس کی ڈیبیٹ ہوئی امتیاز صاحب سے، ویسے تو عدنان صاحب سے بھی ہوئی، لیکن امتیاز صاحب سے بات کرتے ہوئے قادیانیوں پر ایک تحذیر الناس نامی کتاب جو قاسم نانوتوی نے لکھی ہے، اس میں انہوں نے ایک کفری عقیدہ پیش کیا، یعنی کہ دکھایا کہ بھائی آپ کے پاس بھی تو وہی کفری عقیدے ہیں جو ہمارے اندر ہیں۔ تو امتیاز صاحب نے کہا کہ بھائی اس پر تو امت کا اجماع ہے، جس پر نور پوری صاحب نے بھی اور توصیف احمد راشدی صاحب نے بھی ان کی کلاس لے لی کہ بھائی یہ والا عقیدہ ہمارا نہیں ہے، جو تحذیر الناس میں جو بکواسیات لکھی ہے۔ میں اس کو ریپیٹ نہیں کروں گا، وہ میں نے ماضی کی ایک ویڈیو میں ایکسپلین کر دیا ہے۔ ان شارٹ قادیانی تو یہ امتیاز صاحب کو یہ بتانا چاہ رہے تھے کہ بھائی دیوبندی بریلوی اور ہم لوگ تو حنفی رہے ہیں، ہم لوگ تو حنفی ہیں۔ ان شارٹ ان کا کہنے کا مقصد یہ تھا کہ ہم لوگ تو بھائی بھائی ہیں، تو کفر کا فتویٰ یا ہم سے ہی کیوں ڈیبیٹ کر رہے ہو؟ ہم لوگ تو ایک ہی پیج پر ہیں۔ اسی وجہ سے جب انجینئر محمد علی مرزا قادیانیوں کے خلاف ویڈیو بناتے ہیں تو ان کا مقصد صرف قادیانیوں کو ہی ذلیل کرنا نہیں ہوتا۔ اسی طرح انجینئر محمد علی مرزا جب خطب نبوت پر ڈاکہ مارنے والوں کے خلاف ویڈیو بناتے ہیں تو اس میں صرف قادیانی ہی نہیں آتے، اس میں یہ تمام گستاخیاں جو کتابوں میں دیوبندی بریلوی کی ہوئی ہیں یہ بھی آئیں گی، کیونکہ ختم نبوت پر ڈاکہ چاہے بریلوی مارے، دیوبندی مارے یا قادیانی مارے، ڈاکہ ڈاکہ ہوتا ہے۔ تو اپنے آپ کو مسلمان کہیں اور نکل جائیں اس دیوبندی بریلوی اہل تشیع کے جال سے اور اپنے آپ کو صرف مسلمان کہیں۔ ڈاکٹر کیسر احمد راجہ صاحب ایکچوئل فرنٹ مین تو آپ ہیں قادیانیوں کے، کیونکہ آپ ان علماء دین کو سپورٹ کر رہے ہیں، اس مکتب فکر کو سپورٹ کر رہے ہیں جن کی کتابوں میں گستاخیاں ویسی ہی لکھی ہوئی ہیں جیسے غلام احمد قادیانی کی کتاب میں گستاخیاں ہیں۔ تحذیر الناس آپ پڑھ لیں، آپ کے اندر تو اتنی جرت نہیں ہے کہ اس کو کنڈیم کر سکیں کہ اس نے قاسم نانوتوی صاحب نے کیا بکواس لکھی ہے۔ تو امید ہے آپ کو ویڈیو سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں سیدھے راستے پر چلائے، اور آپ کے لیے بھی دعا ہے اللہ تعالیٰ تمام لوگوں کو، کیسر احمد راجہ صاحب کو، مفتی طارق مسعود صاحب کو، انجینئر محمد مرزا کو، مجھے، ہم سب کو سیدھے راستے پر چلائے، ہم سب کو سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق دے۔